नहमदहु नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं सबसे पहले दीनी नुक्ता नज़र से इस्लाम की बुनियाद पर आपके सामने एक बेहद अहम और बुनियादी नुक्ता आपके सामने रखना चाहूँगा। मैं देखता हूँ कि बहुत सारे लोग दीन की रहनुमाई में काम कर रहे हैं, इस्लामी तालीमात में, इस्लामी इस्लाहात में काम कर रहे हैं, और ख़ास तौर पे इख्तलाफात से बचने की बात कर रहे हैं। हिदायत के बारे में लोग परेशान हैं, फ़िरक़ावारियत से बचना चाहते हैं, लोग किसी भी तफरीक में, किसी इख्तलाफ में नहीं पड़ना चाहते, और ये अच्छी सोच है। और फ़िरक़ावारियत से बच के लोग चाहते हैं कि हम खालिस मुसलमान हों, खालिस दीन को लें, बग़ैर फ़िरक़ावारियत और तासुब से बच कर दीनी रहनुमाई हो और हमें सही तालीमात, इस्लाम की तालीमात मिल जाएँ। तो ये एक पब्लिक की सोच है, और इस सोच में लोग बहुत अरसा कोशिश करते हैं, भागते दौड़ते हैं, और बाद लोग मायूस होकर कहते हैं कि मैंने बड़ी कोशिश की। सारे मौलवी अपनी अपनी बात करते हैं, मुझे हिदायत नहीं समझ में आई। एक मौलवी कुछ कह रहा होता है, दूसरा मौलवी कुछ कह रहा होता है, वो भी कुरान और सुन्नत बयान करता है, वो भी कुरान और सुन्नत बयान करता है, लेकिन मुझे बात नहीं समझ आती, मुझे नतीजा नहीं मिलता कि मैं नतीजे पर नहीं पहुंच पाया कि सही क्या है, गलत क्या है। तो बहुत सारी कन्फ्यूजन्स हैं। कुछ लोग तो कहते हैं सब ठीक है, ये भी ठीक है, वो भी ठीक है, हम भी ठीक हैं, वो भी ठीक हैं। कुछ लोग कहते हैं हम ही ठीक हैं, वो गलत हैं। तो ये जो रहनुमाई का मामला, हिदायत का मामला है, सिरात मुस्तकीम क्या है, सिरात मुस्तकीम को हमने कैसे तलाश करना है, सिरात मुस्तकीम हमें कैसे मिल सकती है, इसके लिए मैं बुनियादी बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपको बताऊंगा, बजाय इसके कि लोग ये सब फार्मूले लोगों ने दिए ना, कि किसी ने कहा कि सब ठीक है, किसी ने कहा कि नहीं आप ही ठीक हैं, दूसरे गलत हैं, किसी ने हिदायत का कोई अंदाज रहनुमाई दी, किसी ने कोई रहनुमाई दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या रहनुमाई दी? क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिदायत की रहनुमाई नहीं दी? क्या हिदायत कैसे मिलेगी, हिदायत क्या है, नहीं समझाया? देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप खिताब फरमाते, नबी अलैहिस्सलाम के खिताब को जो मसनून खिताब हैं, ये तमाम मुस्तनद रिवायात से आपको मिलेगा कि आप जब भी जुमे का खुतबा पढ़ते, आप ईदैन का खुतबा पढ़ाते, आप निकाह का खुतबा पढ़ाते, आप जहाद के मौजू पर बात करते, आप किसी के शहीद हो जाने पे, किसी और मामले पर वाज़ो नसीहत का मौका इख्तियार करते, मौका होता उस पर आप नसीहत फरमाते। यानी किसी मौके पर भी, मौका कोई हो, गमी हो, खुशी हो, जहाद हो, जुमा हो, ईदैन हो, मौका कोई भी हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिताब फरमाते, खिताब फरमाने से पहले 3 मखसूस आयात तिलावत फरमाते। 3 मखसूस आयात में तीनों आयात की जो बुनियाद है वो क्या है? या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। यहाँ क्या बात समझाई गई है? अल्लाह से डरो, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो। या अय्युहन्नासुत्तकू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, ये पूरी आगे तक पढ़ते, इसमें क्या बात की है? ऐ इंसानों, ऐ लोगो, अल्लाह से डरो। और तीसरी आयत में भी यही है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम, आगे तक पढ़ते। और इसमें भी बुनियाद क्या है इस आयत की? या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो। तो ये वो 3 आयात आप तिलावत फरमाते जिसमें अल्लाह से डरने की बात कही गई है, और अल्लाह से डरने के बाद आगे कुछ बात समझाएगी। मैं क्योंकि वीडियो को मुख्तसर करना चाहता हूँ, इंशाल्लाह एक एक आयत के ऊपर भी मैं वजाहत करूंगा। मुख्तसर इन तीनों आयत के अंदर, तीनों आयात में अल्लाह से डरने की बात की गई है। अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो, ऐ इंसानों अल्लाह से डरो, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो। तो अल्लाह से डरने की बात आप सारे खिताब से पहले लोगों को पहले अपने रब से डराते, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। नसीहत बाद में फरमाते, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। अब गौर करने की बात है, ईद का खुतबा पढ़ा रहे हैं, ईद में वाज़ो नसीहत कर रहे हैं, वाज़ो नसीहत बाद में फरमाते हैं, पहले नसीहत फरमाते हैं अल्लाह से डरो। जुमा पढ़ाते हैं, मामूल है हर जुमे मखसूस आयात जरूर पहले पढ़ते हैं, बाद में सारा खिताब बाद में आप फरमाते हैं। बाद में वाज़ो नसीहत हर जुमे की मुख्तलिफ होती थी, लेकिन ये मखसूस 3 आयात ये आपका मामूल था।
یعنی کسی بھی نصیحت سے، واعظ سے، تقریر سے، اصلاح سے پہلے آپ لوگوں کو سب سے پہلی اصلاح جو کرتے تھے وہ تھے اللہ سے ڈر جاؤ، اللہ سے ڈر جاؤ. اور یہی بات اللہ رب العزت نے اس قرآن مجید کی ابتدائی آیات سورہ بقرہ میں یہی آیت بیان فرمائی، یہی بات بیان فرمائی. کیا فرمایا؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی ہدی للمتقین. اب ہے سمجھنے والی بات. اللہ نے اس پہلی آیت میں بھی یہی بات کی ہے کہ یہ جو کتاب ہے اس میں شک نہیں کیا جا سکتا. اگر تمہیں ہدایت نہیں مل رہی یا اس کو پڑھنے والا ہدایت پہ نہیں آ رہا، اس کی گمراہی قائم کی قائم ہے، یا اس کو قرآن پڑھنے کے بعد وہ اور گمراہ اور شیطان بن چکا ہے. جیسے ہمارے معاشرے کے اندر پیری مریدی اور بہت سارے روپ کے اندر لوگ قرآن و سنت پکڑ کر قرآن کے نام پر، دین کے نام پر شیطانیت پھیلا رہے ہیں. تو یہ قرآن کا قصور نہیں ہے، لا ریب فی، اس کتاب پہ شک نہیں، اس کتاب کا قصور نہیں ہے. ہدی للمتقین، یہ کتاب ہے اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے. یہ ہے نقطہ. میں سمجھتا ہوں واعظ و نصیحت کرنے والے جتنے لوگ بھی واعظ و نصیحت کر رہے ہیں، یا لوگ جو قرآن پڑھتے ہیں، حدیث پڑھتے ہیں، رہنمائی لیتے ہیں، علماء دیتے ہیں، علماء سے لے رہے ہیں، لیکن اس نقطے کے اوپر نہ علماء قائم ہیں، معذرت کے ساتھ اللہ ماشاءاللہ، نہ عوام قائم ہے، نہ عوام اس نقطے کے اوپر اللہ کے خوف کے ساتھ دین کو سمجھنے کی طرف جا رہی ہے، نہ سمجھانے والے اللہ کے خوف کے ماحول میں ہیں. ان کی گفتگو سے اللہ یاد آنا چاہیے، اللہ رب العزت کی ہیبت، اللہ کی پکڑ، اللہ رب العزت کی جو صفات ہیں، اس کی طاقت ہے، اس کی بڑائی ہے، اور اس کی نافرمانی، اس سے بغاوت، یہ کے نتیجے میں اللہ رب العزت ناراض ہوگا. اللہ رب العزت کیسے پکڑے گا؟ ان بطش ربک لشدید، یہ بات کہ رب کی پکڑ بہت شدید ہے. اللہ سے ڈرنے کی جب تک کیفیت پیدا نہیں ہوگی، قرآن بھی یہ کہتا ہے ہدی للمتقین، یہ اللہ کے خوف کی کیفیت ہوگی. ہدایت کو پہلے، سب سے پہلے اس سوچ کو پیدا کرنا ہوگا کہ میں موت مجھے آ گئی اور اس حالت میں آ گئی، ہدایت نہ ہوئی، نافرمانی ہوئی، رب کی ناراضگی ہوئی، تو پھر اللہ رب العزت نے جب مجھے پکڑنا ہے اور جس عذاب اور جس تکلیف کا مجھے سامنا ہوگا، جب تک اس سے بچنے کی سوچ پیدا نہیں کی جاتی، ہدایت نہیں مل سکتی. اور آپ دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ اللہ کے خوف کی بات کر کے، نبی خود رسول ہیں، رسول اللہ کی مجلس میں آ کر بیٹھ کر تو ویسے ہی اللہ رب العزت یاد آ جاتا ہے، ویسی روحانیت پیدا ہو جاتی ہے. لیکن نبی ہونے کے باوجود ہر نصیحت سے پہلے، ہر بات سے پہلے اللہ سے ڈراتے تھے. مقصد کیا ہے؟ کہ ہدایت اور رہنمائی مل ہی نہیں سکتی جب تک اللہ کے خوف کی کیفیت غالب نہ آ جائے آپ کے دل و دماغ کے اوپر. آپ کے دل و دماغ پر ہدایت، اللہ کا خوف غالب آ جائے گا، سامنے والا آپ کو گمراہ کرنا چاہے گا، کبھی گمراہ نہیں کر سکے گا انشاءاللہ. آپ کو قرآن سے ہدایت ملے گی، رسول اللہ کی تعلیمات سے ہدایت ملے گی. اور جب آپ ہدایت کی تلاش میں نکلیں گے، آپ بلا تفریق جس کے پاس مرضی جائیں، انشاءاللہ اگر آپ رب کو تلاش کرنے نکلے ہیں اور رب کی ہدایت تلاش کرنے نکلے ہیں، تو گمراہ کرنے والا آپ کو گمراہ نہیں کر سکے گا. اور اللہ کے فضل و کرم سے اللہ رب العزت آپ کی رہنمائی کرے گا کہ یہ شخص جو بہترین روپ میں ہے، صوفی روپ میں ہے، ولی کے روپ میں ہے، عالم کے روپ میں ہے، مولوی کے روپ میں ہے، بظاہر بہت اعلیٰ روپ میں ہے، لیکن یہ تمہیں دھوکہ دے رہا ہے. اللہ آپ کی آنکھیں کھول دے گا، آپ کے دل کو کھول دے گا. شرط کیا ہے؟ اللہ سے ڈرنا. یہ اللہ سے ڈرنے کے بغیر ہدایت نہیں مل سکتی. انشاءاللہ اگلے موضوع کے اوپر آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. السلام علیکم.